बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह की बरकत नाम से जो सबको फेम अता करने वाला है। मरियम बाजी का अक्सर एक गिला शिकवा होता है उनको कि हमारे खिलाफ जो भी फैसला आता है उनका सबको पहले से पता चल जाता है या सबको पहले से पता होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि मरियम बाजी, आपको ये पता होना चाहिए कि आप जो भी साजिश करते हैं, आप जो भी करते हैं, वो कानून के खिलाफ होता है। और इस वजह से एक छोटा जो बच्चा होता है उनको भी ये चीज़ समझ आ जाती है कि आप ये जो कुछ कर रहे हैं ये बिल्कुल कानून के खिलाफ है, कानून की खिलाफ वर्जी आप कर रहे हैं। इसलिए लोग आपके खिलाफ जब अदालत में चले जाते हैं तो उनको साफ पता चल चुका होता है कि हमने बिल्कुल केस जीतना है। क्योंकि आप कानून के खिलाफ कुछ भी करोगे तो कानून तो आपको सीधा रास्ता ज़रूर दिखाएगी। और आपको अक्सर ये गिला रहता है, जैसे कि जो हमजा शहबाज का फैसला था सीएम का, तो सबको पता है कि वो तो गैर कानूनी, जो वो वज़ीर आला बन चुके थे, और जो दोस्त मोहम्मद मज़ार जो डिप्टी स्पीकर थे उन्होंने जो रूलिंग दी हुई थी वो बिल्कुल गैर आइनी थी, गैर कानूनी थी। उसमें कानून का कोई अमल दखल नहीं था। क्योंकि जिसके पास अक्सरियत हो 186 वोट थी चुनी पीटीआई के साथ, और जिसके पास अक्सरियत ना हो यानी आपके पास 179 वोट थे, तो ये कैसे हो सकता है कि आप जो कम वोट हैं आपके पास, आप वज़ीर आला बने और वो जो जिसके पास अक्सरियत हो वज़ीर आला ना बने? तो ये चीज़ तो नामुमकिन थी, और जो उन्होंने फैसला सुनाया था वो गैर कानूनी था। तो इस वजह से सबको, दानिश्वरों को, जो कानून दान है, जो माहिर कानून है, जो मीडिया वाले हैं, जो एंकर पर्सन है, जो जर्नलिस्ट है, जो आम शहरी हैं, उनको भी ये पता चल गया था कि जो भी फैसला आएगा वो आपके खिलाफ ही आएगा। क्योंकि ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि आप अक्सरियत वाले को कुर्सी से हटा के, जो जिसकी अक्सरियत नहीं है उनको आप कुर्सी पे बिठा के, तो ये तो खैर नामुमकिन था और इसका फैसला आना ही था। तो आपका जो गिला शिकवा है वो बिल्कुल बेजा है, गलत है। तो इस वजह से आपको हर जगह पे शर्मिंदगी करनी पड़ती है। शर्म तो खैर पीडीएम की हुकूमत को आती नहीं है, क्योंकि जिस तरह से आप हुकूमत चला रहे हैं, जिस तरह से आप कर रहे हैं, वो बिल्कुल सारी चीज़ें जो हैं कानून के खिलाफ हैं। अभी एक और केस जो आप पीडीएम की जो रहनुमा है, जो सीनियर रहनुमा है तारड़ है, और जो राना मशहूद है, जो काफ़ी सीनियर है नून लीग के दोनों रहनुमा, उनकी जो उन्होंने काम किए थे 25 मई के दौरान, जो पंजाब में उन्होंने लोगों पर शेलिंग की, डॉक्टर यास्मीन राशिद की गाड़ी के शीशे तोड़ दिए, और पुलिस ने जो लोगों को जेलों में डाल दिया, और जैसे लोगों के घरों पे जाफे मारे, और औरतों को जो है वो दबाने की कोशिश की गई, उनके घरों पे जाके उनको थप्पड़ लगाए गए, ये सारी वीडियो मौजूद हैं। तो आप ये समझ रहे होते हैं कि जो अब हमारी वो फैसला आएगा ये हमारी मर्ज़ी के मुताबिक आएगा, बल्कि ये आपके मर्ज़ी के मुताबिक तो बिल्कुल नहीं आएगा, क्योंकि कानून अपना रास्ता ज़रूर लेगी। और ये जो है, अब आप इस बार भी मेरे ख्याल से गिला शिकवा ज़रूर करेंगे कि हर फैसला जो है हमारे खिलाफ आता है, क्योंकि आप काम ही ऐसे करते हैं जो गैर कानूनी होते हैं। और जब कानून अपना रास्ता बनाता है तो फिर तो ऐसा होना ही है, फिर आपके गिले शिकवे तो बनते हैं। खैर, गिले शिकवे तो आप मज़ीद और भी आपको करने पड़ेंगे, क्योंकि जिस तरह आपका अबू जान अभी जेल से भाग के लंदन में बैठा हुआ है, तो खैर आप वो भी तो कहेंगे कि वो भी बेगुनाह हैं, वो आप कह भी रहे हैं कि उनको नाजायज़ तरीके से सज़ा सुनाई गई, लेकिन आप जो काम करते हैं वो नाजायज़ होते हैं। और जब कानून के सामने आपको खड़ा करना होता है, आप खड़ा कर देते हैं, तो आप जो हैं फिर कानून के सामने आपकी मुंह से बात नहीं निकल जाती और आपके पास वो सबूत नहीं होते। तो इस वजह से आपको कानून से और फिर लोगों से गिले शिकवे होते हैं कि सारे फैसले हमारे खिलाफ आते हैं, और हमारे खिलाफ जो फैसले आते हैं वो सबको लोगों का पता होता है। लोगों को इसलिए पता होता है कि आपके जो काम होते हैं वो सारे गैर आइनी, गैर कानूनी होते हैं, और फिर कानून के मुताबिक आपके खिलाफ जो फैसले आते हैं, फिर आप उसके ऊपर जो है वो गिले शिकवे करते हैं कि सबको ऐसा क्यों होता है, पता होता है।
خان نے چونکہ کاغذاتی اعلان کیا ہے کہ میں 9 جو حلقے ہیں 9 حلقوں سے خود الیکشن لڑوں گا، اور اس کے خلاف کاغذات نامزدگی بھی جمع کرا دی ہیں جو کراچی سے سندھ سے جو حلقے ہیں نیشنل اسمبلی کے، تو اس کے لیے بھی خان صاحب نے کاغذات نامزدگی جمع کر دی ہیں۔ اور ہمارا جو اپنا حلقہ ہے جس سے پہلی پی ٹی آئی کے جو رہنما ملک فخر زمان انہوں نے جیتا تھا، پھر انہوں نے ان کے جو استعفیٰ منظور کیا گیا، اب پھر ان کے اوپر عمران خان کی جو کاغذات نامزدگی وہ جمع کرا دی گئی ہیں، تو اس کے اوپر بھی پی ڈی ایم کی جو سینئر رہنما ہے اور جو شہباز شریف ہیں اور جو نون لیگ کی زیادہ تر رہنما ہے اس پر برہم ہے، کیونکہ ان کو یہ فیصلہ یہ باور کرایا گیا تھا کہ زرداری کراچی سے سندھ سے عمران خان کی جو کاغذات جمع کریں گے ان کو منظور نہیں ہونے دیں گے، لیکن خان صاحب کی طرف سے کاغذات جمع کرائے گئے اور وہ اس کو منظور بھی کرائے گئے، اور کاغذات نامزدگی کا جو ٹائم ہے ڈیوریشن وہ ختم ہو گیا ہے، اور ان کی طرف سے پیپل پارٹی کی طرف سے کوئی رد عمل نہیں لایا گیا، اور یہ بھی پوچھا گیا ہے شہباز شریف سے، یہ بھی گیلے کیے جاتے ہیں پارٹی رہنماؤں کی طرف سے کہ آپ زرداری کو اجلاس میں بلا لیں، اب ایک اگلا جو اجلاس ہوگا اس کے سامنے یہ سب چیزیں رکھیں اور ان سے ان سب چیزوں کے بارے میں آپ کیا کریں پوچھیں، اور ان سے جو ہے اس کے بارے میں شکوے کرے، ان کو یہ سب کچھ بتائے۔ اور پھر ایک اور چیز جو پی ڈی ایم والے ایک سازش بناتے ہیں خان صاحب کے اوپر کہ خان صاحب نے یہ کام کیا، خان صاحب نے وہ کام کیا، توشہ خانہ کی جو کیسز ہیں اور جو الیکشن کمیشن کا جو فارم پڑنے کیس ہیں، اور اس کے علاوہ غداری کا جو مقدمہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے عمران خان کے اوپر، جس میں شہباز گل آلریڈی گرفتار ہو چکے ہیں، یہ جو سازش پی ڈی ایم بنا رہی ہے عمران خان کے خلاف، یہ سارے کے سارے انشاءاللہ ناکام ہوں گے اور ناکام ہو بھی گئے ہیں، کیونکہ یہ اتنے نالائکی سے اور اتنی ناسمجھی سے سارے سازشیں بناتے ہیں، پھر جب خان صاحب میڈیا کے سامنے یا عدالت کے سامنے کھڑے ہو کے ان کا جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں یا جواب دیتے ہیں، تو پھر ان کا جو سارا کیا دھرا ہوتا ہے، جو انہوں نے سازش بنائی ہوتی ہیں، ان پر ساری جو 5 منٹ میں پانی پھیر دیتے ہیں خان صاحب، اور سارا پھر ختم ہو جاتا ہے، اور جو عوام کے دلوں میں خان صاحب کے لیے نفرت پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو عوام کے دلوں میں خان صاحب کے لیے محبت ہے ان کو نفرت میں تبدیل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، پھر وہ سارا کا سارا پھر محبت میں تبدیل ہو جاتا ہے، اور خان صاحب کا محبت لوگوں کے دلوں میں عوام کے دلوں میں اور بڑھ جاتا ہے۔ تو یہ اتنی ناکامی سے اور اتنی نالائکی سے، اور سارا جو ٹبر ہیں بٹوارے ہیں اتنی نالائکی سے کام کرتے ہیں کہ ان کو خود بھی پتہ ہوتا ہے کہ ہم یہ غلط کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی وہ کام کرتے ہیں، اور اس کے خلاف پھر شکوے بھی کرتے ہیں کہ ہمارے خلاف فیصلے آتے ہیں، اور سب کو پتہ ہوتا ہے کہ فیصلہ کیسا آئے گا، اور خان صاحب جو ان کی سارے سازشوں پر پانی پھیرتے ہیں، یقیناً وہ ان کے لیے ایک درد سر بن چکا ہے، اور یقیناً وہ سارے اس جو بھی سازش کرتے ہیں سارے بیٹھ جاتے ہیں، اور پھر خان صاحب 5 منٹ میں یا 20 منٹ میں یا 15 منٹ میں جب میڈیا کے سامنے بیٹھتے ہیں، جب ٹی وی چینل کو ایک انٹرویو دیتے ہیں، جب عدالت کے سامنے جاتے ہیں، تو سارا ملنے بیٹھ ہو جاتا ہے، سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ تو اپنی دعاؤں میں تمام مسلمانوں کو اور خاص طور پر خان صاحب کو ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔